पहले ज़रा थोड़ा सा जायज़ा लें। तो महंगाई के ऊपर हमें बात करनी है आज के प्रोग्राम में। बढ़ती चली जा रही है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मज़ीद बढ़ाने के लिए जो इम्कान है वो पैदा हो गया है। आलमी मार्केट के तनासुब से अगर कीमतें बढ़ाएंगे तो फिर ये और बढ़ जाएंगी। क्या हुकूमत इस मरतबा बढ़ाएगी या रुकेगी? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने यह कहा है, जो अपोजिशन लीडर हैं, कि हम इसकी मुखालफत करेंगे और मुखालफत का उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया है। जबकि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की जानिब से महंगाई का कोई पैकेज अनाउंस करने की तैयारी हो रही है। उसके अंदर क्या कुछ है, मुख्तलिफ चीज़ें सामने आई हैं, लेकिन वो पैकेज अनाउंस कब होगा, इम्प्लीमेंट कब होगा, अगर तो करना है तो यही वक्त है। उसको वॉर फुटिंग पे करना पड़ेगा, जंगी बुनियादों के ऊपर तेज़ तरीन काम उस पर करना पड़ेगा। मैं अब महंगाई के ऊपर वापस अली गौहर बलूच साहब, महंगाई पे कैंपेन वहीं से आप शुरू करें सर। आप बात करते महंगाई। देखिए, महंगाई की सूरत-ए-हाल ये है कि इसमें तो कोई शक नहीं, आपने बिल्कुल नहीं है। अपने प्रोग्राम में अभी बताया कि हर आदमी परेशान है। लेकिन इमरान खान इस महंगाई की वजह से कोई हुकूमत के पास कोई ऐसा इन्होंने कोई कदम नहीं उठाया, कोई इन्होंने हुकूमत ने ऐसा कोई हल निकालने की इवन कोशिश तक नहीं की। आप देख लें कि रोज़ बरोज़ जब से 3 साल हो गए इस हुकूमत को आए हुए। मुझे एक बात बताएं, चल एक चीज़ को डिस्कस करते हैं। इमरान खान, जो चीनी की कीमत है वो 120 रुपए तक या 110 रुपए तक बिक रही है, ये 45 और 50 रुपए से बढ़ी है और इधर तक गई है। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि इनकी नालायकी क्या है। मुझे ये बताएं कि जो शुगर केन है, जो गन्ना है, ठीक है, उसकी इनपुट्स जो उसमें डलती हैं वो कोई चीज भी इतनी ज्यादा नहीं बढ़ी कि कीमत इतनी ज्यादा बढ़ जाए। एग्जैक्टली सवाल गन्ने की कीमत मिली और कुछ भी नहीं। गन्ने कीमत अब आके वो क्रॉप तो जिसकी वजह से ये बढ़ी है उस पे नहीं, अब आके खाद की कीमतें बढ़ी और बिजली के रेट्स बढ़े। जिस वक्त ये क्रॉप आई थी पिछली क्रॉप की, और जब से ये रेट बढ़ने शुरू हुए, जब से इस गवर्नमेंट ने उसमें से दिहाड़ी लगाई, जब इनके अंदर बैठे हुए माफिया ने पैसे कमाए और इनके सरगना लोगों ने पैसे कमाए, 120 रुपए का तुक क्या बनता है मुझे ये तो बताएं। इनका सिस्टम क्या है, इनका मैकेनिज्म किधर है, इनका मतलब ये कंट्रोल है इनका इस गवर्नमेंट का। मुझे आटे के बारे में मुझे इसी तरह यही सवाल मुझे गंदम पर करना है, यही सवाल मुझे अद्वियात पर करना है कि इस प्रोग्राम की वसातत से ये माशाल्लाह बड़े समझदार वजीर साहब अभी बात कर रहे थे, यही वजाहत कर दें अद्वियात की रेट्स ये किस तरह से बढ़ गए। ये तो नहीं, आटे के रेट, आटा गंदम तो हमारे मुल्क में काश्त होती है ना, कुछ तो कहते हैं जी इंटरनेशनल कंधों पे डाल देते हैं, घी का, पेट्रोल का और दालों का आप कुछ कर लें, लेकिन बाकी चीजें जो बढ़ी हैं वो रिस्पांसिबिलिटी तो गवर्नमेंट को लेनी पड़ेगी। जो हमारे मुल्क में सब्जियां बढ़ गई, फ्रूट्स की कीमतें, मतलब पाकिस्तान के लोगों के लिए ये नहीं बढ़ी सर, ये नहीं बढ़ी सर, बनती हैं ये फ्रूट की कीमतों का। सर मैंने पूरा वो चार्ट चेक करवाया था, वो 4% से कम बढ़ी है, 3.5 से 4% तक सब्जियों की बढ़ी। सब्जियों और फ्रूट्स की मैं आपको बता रहा हूं, सब्जियों की कीमत, सब्जियों ये मैं जो आइटम दुकान से मिलती है ना, जो जनरल स्टोर से मिलती हैं आइटम्स, जो यूटिलिटी आइटम्स हैं, वो महंगी हुई हैं। बिल्कुल आपकी बात ठीक है, और पेट्रोल भी बहुत महंगा हुआ। अच्छा, दूसरी मुझे ये बताएं कि जो बिजली है, जो बिजली के प्राइसेस, जो गैस के प्राइसेस, मुझे ये बताएं एलएनजी पर अगर इनके लेट फैसला करने पर 9 अरब से भी के कितने का अगर पाकिस्तान को नुकसान हुआ हो, और तो उसका जिम्मेदार कौन है? फिर यही अगर ये बात हम साबित करने के लिए तैयार हैं सर, आप असेंबली के फ्लोर पे इसको साबित करें करेगा, और इसके डॉक्यूमेंट लेके कोई सुनता ही नहीं है, कोई उतारा। ये वो एक पेज का फायदा उठाते हैं, ये वो एक पेज है जिसके जरिए पाकिस्तान में डाके डाले जाते हैं। इस एक पेज को डाके के लिए इस्तेमाल ना करें, मुल्क की फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल करें। ठीक है, उनसे कि आज कोई इदारा इनसे क्यों नहीं पूछता, किसी वजीर के गले में रस्सी क्यों नहीं डाली जाती कि भाई बताओ ये पाकिस्तान के ऊपर डाका क्यों डाला है, इतना पैसा पाकिस्तान। फारूक आपके पास सिर्फ 1 मिनट मुझे दीजिएगा, मैं जरा मुसरत जमशेद साहब से पूछूं कि आप लोगों को एक पैकेज अनाउंस करना है लोगों की गुर्बत, महंगाई की वजह से जो हालात हैं, वो इतना डिले क्यों हो रहा है? महंगाई तो डिले नहीं हो रही, कीमतें तो बढ़ रही हैं, तो जो पैकेज आप लेकर आना चाह रहे हैं, अगर कोई पब्लिक को आपने रिलीफ देना है तो कहाँ है, कब आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले माजरत, मैं थोड़ा लेट हो गई, इलाके में थोड़ा सा बिजी थी जी। अच्छा, सबसे पहले तो मैं, मेरे भाई हैं अली गौहर, मैं इनकी बात का जवाब देते हुए आगे आपके सवाल का जवाब देती हूँ कि
ابھی میں تو ویٹ کر رہی ہوں ان ٹویٹس کا کہ جو اداروں کے ساتھ کھڑے ہو کے انہوں نے پھر دعوے شروع کر دیے تھے کہ جی کچھ یہ نہیں ہونا چاہیے. اب پھر آج ان کو جب پتہ چلا کہ پیج تو سیم ہے, تو ابھی وی آر جسٹ ویٹنگ کہ اب کس طرح کے کامنٹس آئیں گے دوبارہ ابھی. اور آئی ایگری ود فاروق حبیب میرے جو بھائی ہیں کہ ابھی بہت سارے لوگوں کو عجیب و غریب قسم کی پریشانی بھی لاحق ہوگی اور بڑے پینک اٹیکس ہونے والے ہیں. تو اس ملک میں یہ دوبارہ بتاؤں کہ اس ملک کے لیے, پاکستان کی سوورینٹی کے لیے, اپنے ملک کی سالمیت کے لیے ہم ایک پیج پہ ہیں اور ایک پیج پہ رہنا ہی ضروری ہے. اس کی اگر کسی کو پرابلم ہے تو ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے. جہاں تک رہے گی بات کہ ریلیف, دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے عمران بھائی, آپ کو پتہ ہوگا کہ پاکستان میں جب سبسڈی فار آل کا کانسیپٹ جو تھا وہ دیٹ واز لائک میں یہ کہوں کہ جو غریب کو غریب تر بنانے میں اس نے بھی ایک بڑا رول ادا کیا. اب ہماری گورنمنٹ کرتی کیا ہے کہ اگر ہلکا پھلکا ہمیں سٹنٹس نہیں کرنے, ہمیں آپ کو یاد ہوگا کہ یہ اورنج ٹرین پتہ نہیں کب کا اس کا افتتاح کر کے گیا اور وہ کب پھر فنکشنل ہم اس کو کر سکے, وہ سب کو پتہ ہے. ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے افتتاح کرنے کی, ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے. عام آدمی کو جلدی ہے, وہ بیچارہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ریلیف دے دو. اگر ایک ویک ڈیلے ہوتا ہے اور اگر آپ ٹارگیٹڈ سبسڈی کے اوپر جینون لوگوں کو اگر آپ جا کے ہٹ کرتے ہیں تو اس کا فائدہ ہوگا عام آدمی کو, عام عوام کو. مجھے علی گوہر کو اور بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب کو, عمران خان صاحب کو سبسڈی کی ضرورت نہیں ہے. جب وہ ڈیوائیڈ کرتے تھے 22 کروڑ پہ تو غریب کے حصے میں کچھ بھی نہیں آتا تھا, ایڈورٹیزمنٹ اس سے اچھی ہو جاتی تھی. ہم یہ چاہتے ہیں کہ عام آدمی کو ڈائریکٹ فائدہ ملے, اس کو کسی پولیٹیکل بندے کی منت نہ کرنی پڑے, اس کو سیاسی دفاتر کے چکر نہ کاٹنا پڑے, اس کو افسر شاہی کے آگے نہ جھکنا پڑے. سبسڈی فار ٹارگیٹڈ سبسڈی ہی پاکستان کی جو ایک غریب طبقہ ہے ان کے لیے ایک آخری سلوشن ہے, یہی الٹیمیٹ سلوشن ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ودن 1 ویک جو, اور ویسے بھی یہ تو آن گوئنگ پروسیس ہے. لیٹ می ٹیل یو کہ ہمارا احساس پروگرام آلریڈی ٹارگیٹڈ سبسڈی کے اوپر اور ٹارگیٹڈ جو ایک آڈینس ہے اس کو وہ کر رہا ہے, اس کے بینیفیشری لوگ ہیں. اسی طرح اگر ہم پنجاب کی بات کریں تو جو سوشل پروٹیکشن کا جو ہمارا فنڈ ہے اس میں بھی ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں نیڈی لوگوں کو. اس کے بعد جتنے بھی ہمارے فنڈز ہیں اس میں پاکستان کی تاریخ میں یہ تو آپ ہمیں کریڈٹ دیں, انہوں نے تو نہیں دینا, میڈیا سے ہم توقع رکھتے ہیں کہ ہم نے اس دفعہ پولیٹیکل انفلوئنس, کسی دفتر کی انفلوئنس کو زیرو رکھا اور ایکچول ڈیٹا کے اوپر کام کیا. اور بسپ یہ ہمیشہ کہتے ہیں لیکن دیکھیں جب آ جائے گا نا, جب آ جائے گا, جب آپ لوگوں کو دیں گے تب میڈیا جائے گا, جا کے چیک کرے گا, لوگوں کی شکایات بھی تب سامنے آئیں گی, تو پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے اچھا کیا یا برا کیا. ہم پہلے تو نہیں کہہ سکتے آپ کو, لیکن یہ ہونا وار فوٹنگ پہ چاہیے. لیکن جو ہو چکا ہے میں تو اس کی بات کر رہی ہوں. پہلے ہم نے کیا, مثلا مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ ہمارا احساس یہ کہتے ہیں یہ تو بسپ تھا, بسپ ایک چھوٹا سا اس کا پروجیکٹ ہے, اس کو ہم نے ختم نہیں کیا. ہاں یہ ضرور کیا کہ کئی لوگوں کی بیگمات, ان کے ڈرائیور, ان کے خانسامے جنہوں نے بھرے ہوئے تھے, 8 لاکھ کا ڈیٹا ہم نے اس میں سے کلیئر کیا. اس کے بعد ابھی جو بات ہم کرتے ہیں, دیکھیں سہولت بازار, اس کے بعد آپ کی یوٹیلیٹی وینز کا جو کانسیپٹ ہے, لاسٹ جب پرائم منسٹر صاحب یہاں پہ تشریف لے کے آئے ہوئے تھے تو اس پہ ہم نے یہ ان کے سامنے مدعا رکھا اور انہوں نے امیجیٹلی اس چیز کو مطلب اس کو ایکسپینڈ کرنے کا وعدہ کیا کہ گلی محلے تک ہمارے جو اسینشل آئٹمز ہیں جس میں آپ کا آٹا, چینی, چاول, گھی, دالیں, وہ ہماری یوٹیلیٹی وینز کے اوپر ہم گلی محلے تک ان کو اچھی کوالٹی والا انشور کریں گے. یہی ریاست مدینہ ہے, ہم تیزی سے اس کی طرف گامزن ہیں. لیکن یہ اگر 1 دن 2 دن یہ کاؤنٹ ڈاؤن یہ کرتے ہیں, اللہ ان کو اسی کام پہ لگائے رکھے. یہ فاروق حمید صاحب دیکھیں, آپ کیونکہ پروگرام سے پہلے بھی جب آپ سے بات ہو رہی تھی آپ کہہ رہے تھے کہ یار جو بھی کرنا جلدی کرو, ٹائم نہیں ہے. عام آدمی جو ہے وہ بہت زیادہ فرسٹریٹ ہے اس وقت. کتنا جلدی گورنمنٹ کر سکتی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ابھی بھی چند دن لگ جائیں گے, لیکن ہم اس کو ٹارگیٹڈ کرنا چاہ رہے ہیں. واٹس یور اوپینین سر؟ only few days. دیکھیں جی, اگر اٹ از اونلی فیو ڈیز, اس کا مطلب یہ کہ چلیں 6-7 دن, جہاں لوگوں نے اتنا برداشت کیا غریب آدمی نے, وہ اس میں پاکستانی قوم میں اتنی ریزیلینس ہے کہ وہ پھر بھی پیٹ کے اوپر پتھر باندھ کے وہ پھر بھی 10 دن اور برداشت کر لیں گے کہ چلو اگر ایک سنسیریٹی کے ساتھ اپنے ایسا کوئی ٹارگیٹڈ سبسڈی والا پیکیج آتا ہے جو بالکل پورسٹ آف دا پور اور جن لوگوں کو ضرورت ہے ان حالات میں ان کو فائدہ ہو. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں وہ آپ ٹارگیٹڈ سبسڈی تو دیں گے, چلیں گڈ, لیٹ سی کیا آتا ہے آپ کا پیکیج. لیکن اگر یہ پیٹرول کی قیمت ہر 15 دن کے بعد
6 रुपए 7 रुपए, अभी आज मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि 1 नवंबर को 7 रुपए पर लीटर फिर बढ़ना है। सर 9 रुपए फी लीटर तक महंगी होने का इम्कान जाहिर कर रहा है मीडिया, इसलिए कि ओगराज राय का कहना है कि 1 नवंबर से पेट्रोल 8 रुपए, हाई डीजल 9.5 रुपए, मट्टी का तेल 7 रुपए, ये महंगा हो सकता है क्योंकि आलमी मार्केट के अंदर कीमतें मजीद इजाफा हुआ है और जो अब इन्होंने इंपोर्ट किया वो इनको बहुत महंगी पड़ी है। चले जी, वो मानते हैं। अब देखें आम आदमी जो है ना, आम आदमी को इंटरनेशनल प्राइसेस की डायनामिक्स का कोई पता नहीं है, नहीं पता। वो सिर्फ ये देख रहा है गली मोहल्ले में कि ये पहले सिलेंडर 1000 रुपए का था, अब गैस का सिलेंडर जो है वो 2500 का हो गया पिछले चंद इतने हफ्तों में, वो पेट्रोल को देख रहा है, ठीक है ना जी। तो अब तो ऐसी वीडियोस भी आने लगी मार्केट में जिसमें वो जो तंजिया वीडियो कि जिसमें लोगों को बता रहे हैं कि वो एक मोटरसाइकिल से दूसरी मोटरसाइकिल में वो पेट्रोल जो है वो लोग चोरी कर रहे हैं, मतलब इन फ्रस्ट्रेशन शो करने की बात।